भी शर्मिंदा हुए, आज अदालत भी शर्मिंदा हुई, आज साफी भी शर्मिंदा हुए। अदालत के अंदर हर शख्स खड़ा आज शर्मिंदा था। इमरान खान ने इस निजाम को लीरो लीर कर दिया है और इस निजाम का जो असल चेहरा है, जो भयानक चेहरा है, जो बदबूदार चेहरा है, वो भी इस पूरे मुआशरे में बदबू फैला रहा है और ये बदबू कंट्रोल नहीं हुई, ये बदबू अब रोकी नहीं जा रही। इमरान खान के खिलाफ खबर मानिका का मुलाजिम आज लतीफ ने भी जाकर स्टेटमेंट दे दी है। लतीफ जो बचपन में नंगी फिल्में देखता रहा, झाड़ियों में बैठकर किसी दरख्त के नीचे बैठकर दीवार के पीछे छुप के या फिर कहीं बैठकर छुप के फिल्में देखता रहा, वो सारी नंगी फिल्मों की कहानी उसने जाकर जज साहब को सुना दी और अदालत में सुना दी है। लतीफ पकड़ा गया। बेसिकली लतीफ की जो असल कहानी थी वो सारी सामने आ गई है। चूंकि एक गाड़ी आई, काली गाड़ी थी, काले शीशे थे और उसकी जो नंबर प्लेट थी, अब नंबर प्लेट से ये लतीफ पकड़ा गया है। नंबर प्लेट आपको दिखाते, गाड़ी भी दिखाते, आपको सारा मामला समझ आ जाएगा। लेकिन उससे पहले एक लतीफा याद आता है। अक्सर कहा जाता है कि जब जंग अजीम दोम हुई, यानी सेकंड वर्ल्ड वॉर हुई, तो उसमें मलिका बरतानिया ने ऐलान किया कि जनाब बड़े शहर से यानी पाक व हिंद से हर घर से एक एक बंदा जंग लड़ेगा और हर घर में से एक एक बंदा जंग के अंदर शामिल होगा। उस दौरान एक मिरासी टोल मार रहा था और टोल जाते जनाब जो हुकाम थे सरकारी उसके पास पहुंचे और कहा कि मलिका बरतानिया का ऐलान हो गया है कि हर घर से एक बंदा जंग के लिए जाएगा, तो लिहाजा मिरासियों में से कौन सा बंदा है जो जाकर जंग लड़ेगा। इसके ऊपर मिरासी ने अपना ढोल साइड पर छोड़ा और उसने कहा कि मलिका बरतानिया को जाकर कह दो कि अगर बात मिरासियों तक आ गई कि मिरासियों ने जंग लड़नी है तो बेहतर है जाकर सुलह कर। तो बात अगर खबर मानिका के अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारा सेगमेंट है जनाब आर्मी चीफ का। तो अब जो जिसकी बारी हो असलम बेग साहब आप देख रहे हैं, निगहबान पाकिस्तान, मैं कुर्बान इमरान खान। ये बच्चे का जो मैंने सुनवाई इससे मुतलका नहीं सुनवाया इस वजह से कि इसको उठा के ले गए थे और फिर उसके बाद वॉशिंग की है इसकी, तो फिर आ गए हैं इसी तरह जिस तरह वो एक राना उज़ैर साहब उठाए थे तो वॉशिंग लाइन से होके आ गए। तो उनका हाँ जी चलो जी आ गए खैर करिए से। ईंटें नहीं बांधे गई लेकिन उन्होंने कंप्रोमाइज़ कर लिया, लिख लिखा के दे आए। एक चल रही थी कादियानियों पर इस्तंजा करने पर मुकदमा दर्ज। इस्तंजा करना शुआर इस्लाम में शामिल है। कादियानी ने इस्तंजा करके मेरी दिलजारी की है। दरख्वास्त गुजार का मौका। पुलिस ने कार्रवाई करके मुलजम को लोटे समेत गिरफ्तार कर लिया। घर से 4 अदद लोटे बरामद, एक बाथरूम में मुस्लिम शावर भी था। अदालत ने 3 साल के रिमांड पर मुलजम को पुलिस के हवाले कर दिया वगैरह वगैरह। तो इसमें थोड़ा सा मीठा डाला हुआ है वो लेकिन एप्लीकेशन दी हुई है, तो अब अपनी ये खुद ही बेइज्जती करवाएं जाके, तो फिर करवाते रहे जी। अगली हम बात करने असलम बेग साहब है जी, मोहतरम साहब, बड़े यादें इनके साथ, बड़ा ऑप्टोमिस्टिक है। देहरादून का गालबन आखिरी सोच रहा हूँ मेरे नानकों के पिंड का। मेरे नाना भी तो देहरादून से ही पढ़े हुए थे ना। उस दुनिया की सबसे बड़ी जो है जो क्या उसको कहते हैं मिलिट्री हेडक्वार्टर, मिलिट्री यूनिवर्सिटी और छावनी जिसको कह लो वगैरह वगैरह, तो ये भी उधर का पड़ा हुआ था। अच्छा जी, हैगा अभी ज़िंदा ही है। इसने जिस तरह मेहरान बैंक को तबाह किया, मुल्क को तबाह किया, IGI बनाई, वो कितना बगैरत गंदी नस्ल का है ना। जाओ जड़े उन्होंने हीरो कहते हो, गुल हमीद गुल कर IGI बनाई, मुझे अब शर्मिंदगी है। अच्छा तूने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया, अब शर्मिंदगी, तो ये तो अपने आप को शूट मारना चाहिए था। लेकिन चल रहे हैं अभी इसी तरह ही, बस वो हो जाए उसके मानने वाले। बाद लोग तो उसको पीर तक मानते हैं। लो जी, असलम बेग साहब जो है ना, ये 1931 में पैदा हुए थे, अभी तक जिंदा ही है ना। ठीक है, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो रहे 1988 जब ज़ियाउल को इन्होंने असैसिनेट करवाया तो 91 तक। बेनज़ीर ने तमगा जमहूरियत दिया, वाह भी वाह। फिर देखा ना सही तेरे साथ हुआ, किन किन को तमगा जमहूरियत दे रही है, जिन्होंने तेरी हुकूमत बनाई, जिन्होंने पाकिस्तान को डीरेल किया, जिन्होंने IGI बनाए, जिन्होंने पब्लिक फंड से पैसे लेके मेहरान बैंक तबाह बर्बाद कर दिया, तो ये उनसे ले रही जी जमहूरियत दे रही है। क्या था, सिविल सुप्रीमेसी, पॉलिटिक्स अवार्ड थे, फलाना थे, टमकाना। हाँ ठीक है जी, फिर मैं अब गाली देने लगा था। अच्छा जी, फिर आगे चले जी। भुट्टो जब ज़ियाउल का हो गया तो फिर उसी दिन अगले दिन बेनज़ीर के साथ इन्होंने कंप्रोमाइज़ किया था, लिख के, बाकायदा लिख के हुआ, तो तूने ये पॉइंट नहीं छेड़ने, ये इंक्वायरी नहीं करानी, फलाना फलाना फलाना, ये नहीं करना। जब बात मान के आएगी तो फिर इस तरह ही होएगा ना। अच्छा जी, 1987 से 88 तक एडवोकेट जनरल लॉ डिपार्टमेंट का
جو یہ سربراہ بھی رہا جی. پھر جناب علی کیا رہا جی، پشاور کا کور کمانڈر بھی رہا جی. پھر NDU کا سربراہ بھی رہا جی، نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی کا، وہاں پہ پڑھاتا رہا جی. 1965 کی وار، گلف وار بھی لڑی، جلال آباد وار بھی لڑی، اور اسی کے پیریڈ میں آ گیا تھا وہ کویت اور ان کی جنگ وغیرہ وغیرہ. اچھا جی، پھر کیا بات کرنے جی، 2 بیٹے اور 2 بیٹیاں کلاسیفائی کرائی ہوئی، آپ کو کہیں ریکارڈ نہیں ملے گا، اس میں بھی جا کے دیکھ لیں کہیں. پاکستان کا سب سے پہلا آرمی چیف ہے جس نے ادھر دبئی میں جا کے سمندر میں راستہ بنوا کے تو وہاں پہ اپنا محل شل بنایا. پتہ نہیں کیا نکی وڈی ان کو دی ہوئے گی جو انہوں نے ان کو بنا کے دیا، نامعلوم کے اوپر. کتنی لمبی سڑک چلتی، اس پہ اس کے گھر میں کوئی جا ہی نہیں سکتا. وہ جائے گا تو کیمرہ آئیں تو وہیں سے آٹومیٹک گنے وغیرہ لگتی ہیں، وہ سب کچھ. جب وہ امریکہ کے کہنے پہ اتنا بڑا انہوں نے ناسور جان سے چھڑائی تھی، پھر اس کو بھی تو کچھ دیا ہوئے گا نا. اچھا جی، پھر مشرف بہت سی گائیڈ لائن لیتا تھا اس سے جا کے نا خفیہ مل کے، اچھا میں نے اب یہ کر دیا، اب یہ کیا کروں، آپ نے یہ کر دیا، یہ کیا کر لوں. آپ نے دیکھا ہوئے گا کہ 1-2 انٹرویو میں ایک بندہ پیچھے لگا ہوا تھا، میرے خیال یہی تھا، عمر چیمہ تھا یا دوسرا اعزاز سید تھا یا اس طرح کو ملتا جلتا تھا. وہ اس کا انٹرویو کرنے لگے تو یہ آگے سے اس نے مائک چھیننے، تو کمانڈو ساتھ تھے، ہمارے پیسوں پہ کمانڈو دبئی لے کے گیا ہوا، وہیں پہ رکھے ہوئے تو ان کی تنخواہیں ادھر سے کلیم کرتا ہے وغیرہ وغیرہ. اچھا جی، بینک جو تباہ و برباد کرنے کے علاوہ اس نے اس کا بھی کیا. لو جی بند کر دیا. ایک تو یہاں سے ٹن بھی بڑی بڑی ہوتی ہے، سارا ٹیمپو ہی ٹوٹ جاتے. جو بے نظیر آئی جس نے اس کو فنڈ بھی بنائی، یہ بھی بنائی، تو چلا گیا. یہ حالات گل امید جی، میرا بچہ بے روزگار ہے تو یہ تھا وہ. اس وقت بے نظیر نے فورڈ ویگنیں بند کروا کے نا، پنڈی سے اسلام آباد کی فورڈ ویگن چلتی تھی، مجھے پتہ میں میلوڈی سینما تک جاتی تھی. کہاں امبیسیوں میں جانے کے لیے ہم ان میں بیٹھا کرتے تھے، تو پھر امبیسی میں جایا کرتے تھے، انڈین امبیسی یا برٹش امبیسی، ادھر امبیسیاں تھیں ساری. آج کل تو سارے ریڈ زون بند کر دیا. بے نظیر نے پھر ان کو بینکوں سے قرضہ دلوانے کی منظوری دی، جنہوں نے اس کو ڈسا تھا انہیں کے ساتھ. پھر وہ ٹرانسپورٹ کمپنی کی بسیں لے کے آزاد کشمیر میں بھیج دی، افغانستان میں بھیج دی اس نے، یہ گول امید نے اس کے ساتھ، کیونکہ اصلی اس کا فرنٹ مین تو یہی تھا نا. DGIS آئی تو اس کو پتہ ہی نہیں کہ جی کیا ہو رہا ہے، کیوں ہو رہا ہے، پیٹیاں کہاں سے رکھی جا رہی ہیں. تو وہ پھر بینکوں سے قرضہ معاف کروا لیا گیا. تو یہ پھر بڑے سرخرو بن کے ان کی باتیں سنو تو لگتا یار ولی اللہ جو آنا تھا نا وہ یہی ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے نہیں آنا، یہی ولی اللہ، یہی وغیرہ وغیرہ. اچھا جی، جو یہ تھے جو اسلم بیگ صاحب، ان کے گھر میں جو گاڑیاں چلتی تھیں وہ انہوں نے ایک بندے کو شیلٹر کے دیا ہوئے گا، HU بیگ، حبیب اللہ بیگ، سیکٹری فائنانس تھا. وہ بینکوں کو فون کرتے تھے تو ان کے گھر جتنی بھی گاڑیاں چلتی تھیں وہ بینکوں کی چلتی تھی، کبھی یونائٹڈ بینک، کبھی حبیب بینک، کبھی نیشنل بینک، کبھی مسلم کمرشل بینک، اور الائڈ بینک. ان بھی 5 بینک ہی تھے اس وقت وغیرہ وغیرہ. تو یہ تباہ کاریوں میں تھا، لوگ پسند نہیں کرتے تھے. ہم نے آپ کو بتانا کہ ان کو بولنا نا، ان ناسوروں کو بولنا نا، کہیں روزے محشر ان کی گواہی نہ دے بینا. ان کے بد کردار آپ کو بتاتے ہیں. اس کو یہیں سے کلوز کرتے ہیں. پاکستان زندہ باد.